बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता वीडियो में हमने लॉ ऑफ इनहेरिटेंस के हवाले से गुफ्तगू की थी, और वो भी जो हमारे व्यूअर्स हैं और हमारे देखने वाले हैं, यंग लायर्स हैं, और जो हमारे दीगर लॉ फील्ड से ताल्लुक़ रखने वाले दोस्त हैं, तो उनकी ख्वाहिश थी कि जो लॉ ऑफ इनहेरिटेंस हैं और विरासत के जो कवानीन हैं उसके हवाले से कुछ गुफ्तगू हो जाए। तो पहले पार्ट में हमने उस पर गुफ्तगू की थी कि विरासत कब होगी, कैसे होगी, और जो फोत हो जाता है उसके हिस्से की तकसीम किस तरह होगी। हमने इससे पहले वीडियो में बताया था और आप लोगों ने उसको देखा भी होगा। आज जो जिस पे हम बात करेंगे उसी टॉपिक और उसी मौजू के तसलसल से, क्योंकि ये एक बहुत लंबी मौजू है, लेकिन इस पे हम कोशिश करेंगे कि 2-3 मिनट में हम अपनी गुफ्तगू को समेट लें, और जो बुनियादी चीज़ें हैं जिसको मुन्नास बार बार पूछते हैं, यंग लायर्स पूछते हैं, तो उन तक इंशाअल्लाह हमारी बात मुख्तसर अल्फाजों में पहुँचेगी। पहली बात जो हमने विरासत के हवाले से की थी कि जब विरासत एक शख्स फोत हो जाता है, उसकी विरासत हो जाती है, उसके आगे फिर क्या तरीक़ाकार होता है। उसकी जो प्रॉपर्टी होती है तो दो किस्म की उसकी प्रॉपर्टी रह जाती है, एक मूवेबल प्रॉपर्टी होती है और एक इमूवेबल प्रॉपर्टी होती है। जो मूवेबल प्रॉपर्टी होती है वो जिस तरह बैंक बैलेंस हो गया, या नकद रकम हो गया, ज़ेवरात हो गए, कोई और इस किस्म की चीज़ हो गई, वो तो ठीक है, वो तो तकसीम हो जाएगा वरसा के दरमियान। लेकिन जो इमूवेबल प्रॉपर्टी होती है, जायदाद हो गया, प्लाट हो गया, इसी तरह ज़री ज़मीनें हो गई, तो उसकी जब तकसीम से पहले उसका जब इंदराज होता है रेवेन्यू रिकॉर्ड में, तो हमारे मुल्क में प्रॉपर रेवेन्यू एहलकारान उसी जायदाद का रिकॉर्ड रखते हैं, और जब कोई शख्स पोत हो जाए तो उसके पोत हो जाने के बाद वो उसका इंतकाल दर्ज करते हैं। वो मुताबिक कानून पटवारी हल्का इस अमर का पाबंद होता है कि वो मालूमात अपने साथ रखे अपने रोज़नामचे में कि जो भी शख्स पोत हो जाता है उसका अपने साथ वो इंदराज करते हैं। जब उसका इंतकाल का इंदराज होता है, विरासत के इंतकाल का, तो उसके लिए चंद चीज़ें ज़रूरी होती है कि वो रेवेन्यू एहलकारान को फराहम करनी होती है। जिस तरह जो बंदा मरा है उसकी डेथ सर्टिफिकेट हो गया, उसकी अटेस्टेड कापी हो गई, इसी तरह लीगल हेयर्स जो है उसकी लिस्ट देनी पड़ती है। इस तरह जो शरीयत के हवाले से जितने शेयर उनके बनते हैं वो इसकी उसकी एक शरीफ फतवा किसी मुस्तनद आलिम दीन से ये देना पड़ता है, और उसके बाद वो गवाहान की मौजूदगी में मजलिस में उसका इंतकाल का इंदराज होता है। तो यही तरीका है उसके जायदाद के इंदराज का। अमूमन देखा गया है कि जब कोई फोत हो जाता है तो बहुत अरसे तक उसके विरासत का इंतकाल नहीं होता, तो जिससे मज़ीद मसाइल ये पैदा होते हैं। तो चाहिए ये कि जब कोई फोत हो जाए तो फ़ौरन रेवेन्यू एहलकारान को इत्तला देनी होती है, और ये डॉक्यूमेंट फराहम करने होते हैं कि वो उसका इंदराज करें। इसके अलावा जो अहम बात है जो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, वो आम लोग अक्सर ये पूछते हैं कि जो हमारे मुल्क में अक्सर ख़वातीन को उनके जायदादों में हिस्से से महरूम किया जाता है, अक्सर विरासत के इंतकालात में वो उनके नाम इंदराज नहीं होता, या बाज़ हमारे बंदोबस्ती अज़ला जो है ये वाली स्वात के रियासत जब यहाँ मुदहम हो गई, पाकिस्तान में वो स्टेट मुदहम हो गया, तो उस वक़्त जब बंदोबस्ती रिकॉर्ड बन रहा था तो उसी रिकॉर्ड में वह इलाके के रवाज के मुताबिक सिर्फ मेल जो ओनर्स थे, मर्द जो मालिकान थे, उनके नाम इंदराज हो गया, और जो ख़वातीन थी उनको मुकम्मल उसी से महरूम रखा गया। तो उससे बड़े मसाइल फिर पैदा हुए। फिर अदालतों में केसों की बरमार एक किस्म की शुरू हो गई। ख़वातीन आते थे अदालतों में अपने मुकदमात दायर करते थे, और अदालतों पर बहुत बेइंतहा बोझ बढ़ गया, और लोग दादरसी हासिल करने के लिए उन्होंने अदालतों का रुख किया। तो ऐसी सूरत हाल में ये सन 1990 में पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दे दिया कि ख़वातीन कोई रस्म, कोई रवाज, दुनिया का कोई भी कानून किसी भी शख्स को उसकी विरासत से महरूम नहीं कर सकता। ये ठीक नहीं है कि किसी के नाम रेवेन्यू जो रिकॉर्ड है उसमें इंदराज नहीं है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि ये अपने हक से महरूम हो गया। तो उस फैसले में उन्होंने करार दिया PLD 1990 में कि जो भी वरसा है उनके नाम ठीक ठाक इंदराज होगा, बशर्ते कि वो अपने आप को साबित करे कि ये उनका तरका है मुतवफ़ी का और हम उनके वारसान हैं। तो ये चीज़ अगर साबित हो तो उनके नाम बाकायदा इंदराज होगा, और उसके बाद फिर इंदराजात शुरू हो गए, और जितने भी मुकदमात ख़वातीन के थे तो उनके हक़ में डिग्री होना शुरू हुई, और अभी तक बेशुमार ख़वातीन को उनका हिस्सा, उनका हक़ अदालतों से मिल चुका है, और इस तरह शजर नसब में भी उनके नाम इंदराज हो गया। तो ये लोगों का ये एक शिकवा ज़रूर रहा है कि यहाँ पर बाज़ अज़ला में
میں خواتین کو بالکل ان کے جائیداد سے محروم کیا گیا تھا۔ دوسری جو اہم بات ہے، بعض جو اضلاع ہے، سیٹل ایریا ہے پہلے سے، اس میں یہ ہے کہ اکثر جب انتقالات ہوتا ہے تو وہاں کے جو مرد حضرات ہوتے ہیں، چونکہ خواتین تو ہماری دیہاتی خواتین ہوتی ہے یا پردہ نشین خواتین ہوتی ہے، ریونیو اہلکاران کے ساتھ ان کا آنا جانا نہیں ہوتا، پتہ ہی نہیں چلتا اکثر خواتین کا، تو جو مرد حضرات ہوتے ہیں وہ پراپرٹی کا اندراج واحد اپنے نام کر دیتے ہیں اور خواتین کو اس میں محروم کر دیتے ہیں۔ تو اس میں مختلف اوقات میں حکومت نے، پارلیمنٹ نے قانون سازی بھی بہت ساری کی ہے، اور ابھی ریسنٹلی ہماری پارلیمنٹ نے ایک بل پاس کیا تھا، اور جس میں یہ قرار دیا گیا ہے کہ کوئی بھی اپنی بہن یا بیٹی کو وراثت سے محروم نہیں کرے گا، یہ ان کا بنیادی حق ہے، اور اس طرح کوئی کا انتقال ثابت ہو گیا تو وہ بالکل فراڈ کے زمرے میں آئے گا، اور اس کے جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی، اس میں سزا بھی ہے، اس میں جرمانہ بھی ہے، اور قید دونوں بھی اس میں شامل ہے۔ تو یہ لیگل ریمیڈی ہے ان لوگوں کے لیے جن کو ان کے حق سے محروم کیا گیا ہے، وہ جا سکتے ہیں اور ان لوگوں کے خلاف مقدمات بالکل دائر کر سکتے ہیں، اور وہی انتقال منسوخ ہوگا، اور ٹھیک ٹاک جو صحیح انتقال ہے وہ انشاءاللہ اس کے بعد وہ ریونیو اہلکاران درج کریں گے۔ اور آخری جو چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وراثت میں جب وراثت ہوتی ہے تو پچھلی ویڈیو میں ہم نے اس پہ بات کی تھی، لیکن ایک جو ضروری وہ جو بات آپ کو بتانی ہے وہ یہ ہے کہ جب کسی وارث کی مال کی تقسیم ہوتی ہو تو سب سے پہلے اس کے جو قرض ہے وہ اس سے ادا کیا جاتا ہے، دوسرا جو ہے اس کی تجہیز و تکفین کا جو خرچہ ہے وہ اس سے الگ کیا جاتا ہے، اور تیسری جو بنیادی چیز ہے وہ یہ ہے کہ اگر اس نے کوئی وصیت کی ہو کہ میرے مرنے کے بعد میری جائیداد پلا جگہ دی جائے یا پلا کسی خیراتی ادارے یا ٹرسٹ کو دی جائے یا کسی کو اس نے وصیت کی ہو، تو اس میں یہ ہے کہ وہ الگ کیا جائے گا۔ لیکن وصیت میں ایک بات یاد رکھنی چاہیے، ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جو وصیت کرتا ہے وہ اپنی پراپرٹی کی 1/3 سے زیادہ وہ وصیت نہیں کر سکتا، اور اس طرح اگر کوئی وصیت انہوں نے کی ہو تو وہ بالکل نل اینڈ وائڈ ہوگی۔ تو اس کے علاوہ اگر جو جائیداد ہو 1/3 سے باقی وہ ان کے ورثاء کی جائیداد ہے، ان کے مابین تقسیم ہوگی۔ دوستو یہ بہت لمبا ٹاپک ہے، لمبا موضوع ہے، بہت سارے سوالات اکثر ہمارے ویورز پوچھتے ہیں اسی وراثت کے حوالے سے، جائیداد کے تقسیم کے حوالے سے۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ جائیداد کی تقسیم کس طرح ہوگی، اور جب یہ جائیداد اندراج ہوگا تو پھر تقسیم اس کا کس طرح ہوگا۔ دیگر پھر اکثر جو مرد حضرات ہوتے ہیں وہ بالکل قبضہ کر لیتے ہیں اور خواتین کو ان کا حصہ نہیں دیتے، یا بعض جو بھائی ہوتے ہیں ان کو اپنا حصہ نہیں ملتا، تو جو مشترکہ مالکان ہیں وہ اپنے شیئر الگ کس طرح کریں گے، اپنی پراپرٹی اپنے استعمال میں کیسے لائیں گے، یہ اور اس سے ریلیٹڈ بہت سارے سوالات انشاءاللہ ہم اگلے ویڈیو میں اس کے بعد جو ہم پیش کریں گے آپ کے خدمت میں، اس میں انشاءاللہ اس کے جوابات ہم دیں گے۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوالات ہو، کوئی تجاویز ہو تو آپ ڈائریکٹ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہمارا نمبر اسکرین پہ دیا گیا ہے، ہمارا ای میل بھی دیا گیا ہے، اس پہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں، بالکل کسی بھی وقت واٹس ایپ پر آپ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو اس کا جواب ملے گا، آپ کی ہم قانونی معاونت کریں گے، رہنمائی کریں گے۔ تو جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔